बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और इस खित्ते में बड़ी जंग होने जा रही है और ये जंग होगी अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान में। और जंग का आगाज़ कहाँ से हुआ है? जी हाँ, बिल्कुल अफगानिस्तान और ताजिकिस्तान के माबैन जो है एक बड़ी सरहद है, यानी 1344 किलोमीटर की लंबी ये सरहद है, जहाँ पर झड़पें अब मामूल बनती चली जा रही हैं। लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जो झड़प हुई है वो सबसे हैवी झड़प कही जाती है, क्योंकि एक बड़े जत्थे ने हमला किया ताजिकिस्तान की फोर्सेस पर और उनके एक लेफ्टिनेंट कर्नल समेत चंद सिपाही जो हैं उनको शहीद कर दिया गया। और उसके बाद जवाबी कार्रवाई में बेशुमार जो हैं दहशतगर्द कह लें या उनको तालिबान फोर्स के लोग कह लें, वो हलाक हुए हैं। ताजिकिस्तान के सदर जो हैं इमाम अली रहमान, उन्होंने इस पर शदीद एहतजाज किया है और टैंकों की भारी नफरी जो है सरहद पर पहुँचा दी है। ऐसी खबरें इंटरनेशनल मीडिया पर आना शुरू हो गई हैं कि अब जंग का माहौल बन गया है, यानी ये जंग अब फैल गई है। एक बड़ी सरहद है ताजिकिस्तान और अफगानिस्तान के मबैन। ये वही सरहद है जहाँ पर दहशतगर्दों ने या तालिबान प्रवरदा दहशतगर्दों ने हमला किया था और चाइनीज़ इंजीनियर को हलाक किया था। पहले 3 चाइनीज़ इंजीनियर मारे गए, उसके बाद 2। और वो वजह क्या है? उसकी 2 बड़ी वजूहत हैं। एक मनशियात की स्मगलिंग और दूसरा सोने की कानें। और दोनों चीज़ें मैंने आपसे डिस्कस कर रखी हैं, क्योंकि ताजिकिस्तान के रास्ते ही मगरबी यूरोप तक मनशियात पहुंचाई जाती है और वो मनशियात से हासिल होने वाला पैसा जो है मुल्कों में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत जो कि तालिबान पर मुश्तमिल है, वो दहशतगर्दी के लिए पैसा कहाँ से हासिल कर रही है, या दहशतगर्दों को पालने के लिए, उनके ट्रेनिंग सेंटर चलाने के लिए पैसा कहाँ से हासिल कर रही है? वो इसी मनशियात का पैसा है। लेकिन ताजिकिस्तान की सरहद के साथ साथ दोनों तरफ, अफगानिस्तान की तरफ भी और ताजिकिस्तान की तरफ भी प्लेसर गोल्ड भी है और सोने की कानें भी हैं। यानी सोना पहाड़ों में भी पाया जाता है और दरिया के अंदर भी सोना मौजूद है, और इसी पर सारी जंग है। अब जो मनशियात फरोश हैं उनको क्योंकि तालिबान की सरपरस्ती हासिल, और इस पर ताजिकिस्तान एक मरतबा नहीं कई मरतबा अफगान गवर्नमेंट को वार्न कर चुका है कि आपके यहाँ से होने वाली दरअंदाजी जो है वो दरअसल मनशियात फरोशी और सोने की कानों पर कब्जे के लिए है, और ये एक बड़ी जंग बन सकती है। इसी एक माह में 3 बड़ी झड़पें हो चुकी हैं, जिनमें एक झड़प के दौरान तो ड्रोन भी इस्तेमाल हुआ। और ड्रोन इस्तेमाल किसकी तरफ से हुआ था? तालिबान की तरफ से। और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि भारत ने ये ड्रोन जो कि इजरायली मेड हैं तालिबान तक पहुँचाए हैं, जिसको ताजिकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया गया है। ताजिकिस्तान इस पर ना सिर्फ एहतजाज कर चुका, बल्कि उसने दुनिया को भी बताया कि अफ़गानिस्तान के अंदर स्मगलिंग और मनशियात का पैसा जो है ये दहशतगर्दी को फ़रोग़ देने के लिए जो है वो काम में लाया जा रहा है। इसकी रोकथाम ज़रूरी है। और अब ये जो सरहद है 1344 किलोमीटर, ये सरहद सील होने जा रही है, क्योंकि ताजिकिस्तान ने यहाँ पर 80 चौकियाँ बना ली हैं, यानी 80 के करीब मोर्चे बना लिए हैं, ताकि हर एक कोने में से जहाँ से भी दरअंदाजी की कोशिश की जाएगी उसको हत्तल इम्कान नाकाम बनाया जाएगा। दूसरी तरफ तालिबान जो है आज भी उसी हटदर्मी पर कायम है, और उनका कहना है कि हमने दहशतगर्दों को नहीं कहा कि वो ताजिकिस्तान पर हमला करें। नहीं, आपने नहीं कहा, लेकिन आपकी सरजमीन इस्तेमाल होती है और आपने उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की है। ताजिकिस्तान की वजारत ख़ारजा ने जो बयान जारी किया है और उनके मुख्तलिफ रेडियो से ये नशर भी हुआ है। असल में इस झड़प का जो था अखबार भी एक रेडियो ने, रेडियो लिबर्टी है जी, उसकी ताजिक सर्विस है अज़ोदी, उसने अज़ोदी मतलब आज़ादी, उसकी ताजिक सर्विस है, उसने ही ये सारी खबर जारी की थी, जिसमें उन्होंने बताया कि 2 अहम सरहदी जो हैं फ़ौजी वो हलाक हुए। इनमें 28 साल असमतुल्लाह शामिल थे और 33 साल लेफ्टिनेंट कर्नल ज़रब्यून नौरोज़। और एक और जो चैनल है जो कि ताजिक आज़ाद न्यूज़ है, पामीर उसका नाम है, उसके मुताबिक ताजिक का ज़्यादा नुकसान हुआ है, और उसी ने ये लेफ्टिनेंट कर्नल वाली खबर जो है इसको दोहराया भी है। और उन्होंने कहा कि ताजिक फ़ौजियों का नुकसान हुआ, लेकिन हमला आवर भी बच नहीं पाए हैं। हमला आवरों को भी भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा है, और उनके मुताबिक इनके पास जो असला था वो अमेरिकन असला था, यानी वो असला था जो छोड़ा गया था, अमेरिका छोड़ के गया है यहाँ पर, उसी को ये दहशतगर्द जो हैं बरूए कार ला रहे हैं। अब ताजिक के लिए ये बड़ा मसला बन गया है, ताजिकिस्तान के लिए, कि अफ़गान सरहद उनके लिए एक गर्म जंग का महाज बन गया है। यानी एक
ہاٹ بارڈر ہے جہاں پر ہر روز ایک جھڑپ ہو رہی ہے اور یہ جھڑپ بڑھتے بڑھتے جنگ کی صورت اختیار کر جائے گی۔ گو طالبان جو ہے ابھی تک اس بات کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے کہ ان کے پروردہ یا ان کی سپورٹڈ تنظیمیں جو ہیں وہ اس طرح کے کام کر رہی ہیں، لیکن ان کی طرف سے جو بیان جاری ہوا ہے افغان میڈیا پر، اس میں انہوں نے کہا کہ چند جتھوں نے حملہ کیا۔ تو جتھوں نے آپ کے بغیر کیسے حملہ کر دیا؟ کیونکہ یہ ساری کی ساری سرحد جو ہے یہ طالبان کے کنٹرول میں ہے اور یہاں سے سونا نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے، دریا کو رخ چینج کرنے کی بھارت کی مدد سے کوشش کی جا رہی ہے تاکہ پانی جو ہے وہ تاجکستان کی طرف چلا جائے اور سونا جو ہے وہ افغانستان کی طرف رہ جائے۔ یہ ایک ایسی مزے کی بات ہے کہ بھارت وہاں پہ بھی آبی جاری ہے تاجکستان پر مسلط کر رہا ہے، اور آپ کو یاد ہے تاجکستان وہ ملک ہے جس نے اپنی ایئر بیس جو ہے بھارت سے کہا تھا کہ بھائی اپنے طیارے Su-30 چک اور واپس بھیج۔ اس کے بعد سے یہ سرحد گرم ہوئی، تو اس کا مطلب ہے کہ طالبان کے ساتھ ساتھ بھارت بھی ان تمام مسلح جتھوں یا گروہوں کے پیچھے ہے۔ طالبان ویسے خود بھی ایک مسلح جتھا ہے، یہ کوئی منظم فورس نہیں ہے، یہ خانہ جنگی کے دوران پیدا ہونے والا ایک گروہ یا گروپ ہے جس کو مختلف جگہوں سے سپورٹ حاصل ہوئی، اسلحہ ملا اور انہوں نے جو ہے اپنی کارروائیوں کا آغاز کیا۔ پہلے یہ طالبان رشیا کے خلاف لڑے، پھر یہ آپس میں لڑتے رہے، یعنی افغانستان کی اندرونی جنگ خانہ جنگی میں لگے رہے۔ اس کے بعد ان کا ہدف امریکہ ہو گیا، امریکن فوج اور نیٹو کی افواج جو تھیں ان پر انہوں نے حملے شروع کیے، اور اس کے بعد اب یہ پاکستان پر چڑھ دوڑے، اور پاکستان نے جب بھرپور جواب دے دیا تو یہ ان کا رخ تاجکستان کی طرف ہو گیا کہ شاید تاجکستان کو ایسا جواب نہ دے جیسا پاکستان نے دیا تھا۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس سے افغانستان اس خطے کے اندر ہر آنے والے لمحے کے ساتھ ساتھ جنگ کی جو ہے وہ حدت کو بڑھا رہا ہے، جنگ کی دھمکی کو بروئے کار لا رہا ہے۔ یہ خطرناک صورتحال ہے خطے کے لیے بھی اور خاص کر تاجکستان کے لیے بھی کہ تاجکستان اس وقت مسلسل ایسی دہشت گردی کا شکار ہے جس کے تحت اس پر چین کا بھی دباؤ ہے، کیونکہ چینی 5 لوگ جو ہیں یا انجینئرز ان کو کہہ لیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں، اور چین نے بھی تاجکستان سے کہا تھا کہ اپنی سرحد کو مضبوط بناؤ۔ دیکھیں جو وہاں کے صدر ہیں تاجکستان کے امام علی رحمان، انہوں نے اپنی پوری ٹینک فورس جو ہے اس کو منتقل کرنے کا فیصلہ کیا ہے افغان سرحد کے ساتھ ساتھ، اور افغان سرحد کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے ایک ٹریننگ سینٹر بھی ٹینکس کے لیے بنا دیا ہے، کیونکہ دشوار گزار راستے ہیں وہاں پر ٹینکس جو ہیں ان کا خیال ہے کہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں انہیں، اور کسی سرحد کی طرف سے تاجکستان کی سرحدیں جن ممالک کے ساتھ لگتی ہیں وہاں پر ان کو سکون ہے، لیکن جو سکون نہیں ہے وہ 1340 کلومیٹر لمبی یہی افغان بارڈر ہے جہاں سے سمگلرز، دہشت گرد اور سونے کے چوری کرنے والے لوگ جو ہیں وہ فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں، جن میں طالبان سر فہرست ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ گروپ اور گروہ ہیں جو دنیا بھر میں دہشت گردی پھیلاتے ہیں، جیسے داعش ہے، القاعدہ ہے، TTP ہے۔ ایسے تمام طالبان کے پروردہ جو گروہ ہیں جنہوں نے افغان خانہ جنگی کے دوران طالبان کی مدد کی تھی، طالبان اپنا احسان اتارنے کے لیے اب دوسرے ممالک پر دہشت گردی تھوپنا چاہتے ہیں، اور بھارت ان کے لیے ایک فنانسر کے طور پر سامنے آ رہا ہے۔ یہ وہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے۔ تاجکستان اور افغانستان کی جنگ کے بادل منڈلا نہیں رہے، اب برسنا شروع ہو گئے ہیں۔ 1 ماہ میں 3 جھڑپوں سے ظاہر ہے کہ تاجکستان کب تک یہ برداشت کرے گا کہ اس کے لوگوں کو، اور وہ بھی اب لیفٹیننٹ کرنل کے رینک کے لوگوں کو ہلاک کیا جاتا رہے یا شہید کیا جاتا رہے، اور یہ جنگ جو ہے آنے والے دنوں میں آپ کو خطے میں مزید ہلاکتوں کی